बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फैक्टिकल के मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन को अस्सलामु अलैकुम। नाज़रीन मोहतरम, साउथ अफ्रीका के एक चिड़िया घर में जब एक ज़ू कीपर शेर के पिंजरे में एक फ़ुटबॉल फेंकती है तो शेर उस फ़ुटबॉल के साथ ऐसा क्या करता है कि सब हैरान रह जाते हैं। शेरों के बारे में सिर्फ़ एक ही बात मशहूर है और वो ये कि ये बेहद ख़तरनाक होते हैं। लेकिन तस्वीर का एक दूसरा रुख भी है और वो ये कि ये शेर खेलना भी पसंद करते हैं। इस शेर के बारे में इसके ज़ू कीपर्स ने नोटिस किया कि ये काफ़ी इनएक्टिव हो गया है और अब काफ़ी सुस्त होने लगा है। चूँकि सुस्ती इस शेर जैसे बड़े जानवर के लिए बहुत ख़तरनाक साबित हो सकती है, इसलिए इन ज़ू कीपर्स को इस शेर को एक बार फिर से एक्टिव करने और इसकी सुस्ती दूर करने के लिए कोई तरीका सोचना था। नाज़रीन गिरामी, ये बात है साउथ अफ्रीका के जोहानिसबर्ग ज़ू की। इस चिड़ियाघर में बड़े और खूंखार जानवरों की इंचार्ज एग्नेस मलूकी एक दिन एक फ़ुटबॉल लेकर इस शेर के पिंजरे के बाहर पहुंच जाती हैं। शेर के बच्चों के लिए कहा जाता है कि जब वो छोटे होते हैं तो किसी भी चीज़ के साथ खेलने लगते हैं। बाज़ औक़ात उनको शुतुरमुर्ग के अंडों के साथ भी खेलते हुए देखा गया है, जो कि इनके लिए तफरीह और शिकार की प्रैक्टिस दोनों के लिए ही बेहतरीन होता है। शेर जब बड़े हो जाते हैं तो वो तो खेलने को पसंद नहीं करते, लेकिन शेरनियाँ बड़ी होकर भी काफ़ी प्लेफुल रहती हैं। ये शेर आम शेरों जैसा बिल्कुल भी नहीं है। बड़े शेर अक्सर आलसी और सुस्त होते हैं और जब शेरनियाँ शिकार करके लाती हैं तब ही अपना हिस्सा लेने उठकर आते हैं। लेकिन ये शेर बहुत ही ज़्यादा एक्टिव है, जिस वजह से सिर्फ ज़ू कीपर्स नहीं बल्कि इस चिड़ियाघर में आने वाले सयाहों के लिए भी ये खुसूसी तवज्जो का मरकज़ है। जब एग्नेस ये फ़ुटबॉल इस शेर के पिंजरे में फेंकती हैं तो ये शेर फ़ौरन से एक्टिव हो जाता है और ऐसा लगता है कि एक बार फिर से इसके अंदर बचपन जाग गया है और ये बिल्कुल घर की बिल्ली की तरह इस फ़ुटबॉल के साथ खेलने लगता है। यकीनन 4 टांगों वाला ये फ़ुटबॉल प्लेयर खौफनाक तो है, लेकिन फ़ुटबॉल के साथ खेलते हुए इसे देखना यकीनन बड़ा ही ज़बरदस्त है। जब ये फ़ुटबॉल पानी में गिर जाता है तो ये शेर तब भी इसका पीछा नहीं छोड़ता और इस फ़ुटबॉल को लेने के लिए पानी में छलांग लगा देता है। शेर पानी में तैरना बहुत ज़्यादा पसंद नहीं करते और इंतहाई मजबूरी में ही पानी में छलांग लगाते हैं, लेकिन ये शेर इस फ़ुटबॉल के लिए पानी में छलांग लगाने से गुरेज नहीं करता, जो कि इस बात की जानिब इशारा करता है कि ये शेर इस फ़ुटबॉल को बेहद पसंद करता है। इस शेर का ये बिहेवियर देखकर इसके ज़ू कीपर्स बहुत खुश हैं। इस एक्टिविटी की वजह से इस शेर की सेहत भी बेहतर हो रही है और साथ ही इस चिड़ियाघर में आने वाले लोगों को इस ताकतवर और खूंखार जानवर की पर्सनैलिटी का एक दूसरा पहलू भी देखने को मिल रहा है। ये शेर अपने इस फ़ुटबॉल के साथ इतना ज़्यादा पॉजेसिव है कि अपने ग्रुप में मौजूद दीगर शेरों के साथ खेलना तो दूर, शेरनियों के साथ भी ये फ़ुटबॉल नहीं शेयर करता। इस शेर के बारे में इसके कीपर्स का कहना है कि ये शेर शुरू से ही ख़ास था। इस शेर का कलर आम शेरों जैसा नहीं है और ये वाइट लायंस की कैटेगरी में आता है और ऐसे शेरों का कलर मुकम्मल सफ़ेद से लेकर हल्का येलो हो सकता है और इसकी वजह इन शेरों के अंदर मौजूद एक मुख्तलिफ जेनेटिक स्ट्रक्चर है। इस शेर के बारे में यह कहा जाता है कि इसका जेनेटिक स्ट्रक्चर वाइट लायंस वाला तो नहीं है, लेकिन फिर भी ये आम शेरों से मुख्तलिफ कलर का है और आदात के हिसाब से तो ये मुख्तलिफ है ही, जिस बारे में हम नाजरीन को आगाह कर चुके हैं। फ़ुटबॉल खेलने वाला ये सिर्फ अकेला शेर नहीं है, बल्कि साउथ अफ्रीका में ही एक और सॉकर लायन भी मौजूद है, लेकिन ये शेर रंग और आदात दोनों के हिसाब से ही बेहद ख़ास है। नाज़रीन मोहतरम, कैट फैमिली के सारे मेंबर्स खेलना पसंद करते हैं, लेकिन शेरों का आलसीपन उन्हें खेल कूद से दूर ही रखता है। जंगल में शेर सिर्फ अपने झुंड की हिफाजत करते हैं और जब कोई दूसरे झुंड का शेर उनके झुंड के लिए ख़तरा बनता है तब ही उठते हैं। चिड़ियाघर में चूँकि उन्हें दूसरे झुंड के शेरों से ख़तरा तो नहीं होता, इसलिए अक्सर वो आराम करते हुए ही नज़र आते हैं, जिस वजह से वो कई तरह की बीमारियों का शिकार हो सकते हैं। नाज़रीन मोहतरम, शेरों को जंगल का बादशाह कहा जाता है और अगर जंगल में शेर ही मौजूद न हों तो शिकार और शिकारी का तनासुब ख़राब हो जाता है, जिस वजह से न सिर्फ इंसानों बल्कि दीगर जानवरों को भी नुकसान उठाना पड़ता है। शेर किसी दौर में कई एक ममालिक में मौजूद थे, लेकिन अब उन 26 ममालिक से बिल्कुल ख़त्म हो चुके हैं जहां ये कभी आज़ादाना घूमा करते थे और कहा जाता है कि 2 लाख से घटकर अब इनकी आबादी सिर्फ 23,000 रह चुकी है। हर शेर एक जैसा नहीं होता। दुनिया में तरह तरह के शेरों की किस्में मौजूद हैं। बाज़ शेर चीते और जैगवार के हाइब्रिड से वजूद में आते हैं, जबकि बाज़ शेर ऐसे भी देखे गए हैं जिनका रंग या तो बिल्कुल स्याह होता है या फिर बिल्कुल सफ़ेद। और आज की वीडियो में हम ऐसे ही अजीब और गरीब शेरों के बारे में नाजरीन को आगाह करेंगे। नंबर 1, इथियोपियन लायन। अफ्रीका में बहुत सी ऐसी जगह मौजूद हैं जिनमें कभी ये शेर घूमते थे, लेकिन बेलगाम शिकार की वजह से अब इन शेरों की तादाद कम हो चुकी है। इन जगहों में एक जगह इथियोपिया भी है
جس کے شیروں کو اس ملک کے نام سے منسوب کیا جاتا ہے۔ یہ شیر عام شیروں سے کافی مختلف ہوتے ہیں اور ان کی عام شیروں سے مختلف ہونے کی وجہ ان کا رنگ ہے۔ ہر کوئی یہ سوچتا تھا کہ یہ شیر ختم ہو چکے ہیں اور کسی کو بھی یہ نہیں معلوم تھا کہ یہ شیر آج بھی ایتھیوپیا میں موجود ہیں۔ لیکن پھر ان شیروں کے ایک گروہ کو ایک بار پھر سے ایتھیوپیا کے ایلٹیش نیشنل پارک میں دیکھا گیا۔ ان شیروں میں قدرتی طور پر کسی پگمنٹ کے فرق سے رنگ میں تبدیلی ہو جاتی ہے اور یوں ان شیروں کا رنگ عام شیروں کے برعکس بلیک ہو جاتا ہے۔ ان شیروں کے جھنڈ کی موجودگی کو سائنسدان خوشائند بات کہہ رہے ہیں، اور چونکہ افریقہ میں ہر طرح کے ہی شیروں کی تعداد کم ہوتی جا رہی ہے، اس لیے ایک ایسے شیر کی قسم جس کے بارے میں یہ سوچا جا رہا تھا کہ وہ اس دنیا سے ختم ہو چکی ہے، یقیناً ایک زبردست خبر ہے۔ کچھ عرصہ پہلے انٹرنیٹ پر ایک ایسے شیر کی تصاویر گردش کر رہی تھیں جس کا رنگ بالکل بلیک تھا۔ اس تصویر کے بارے میں تو کہا گیا کہ یہ تصویر حقیقت پر مبنی نہیں ہے، لیکن کالے رنگ کے شیر آج بھی اس دنیا میں موجود ہیں اور ان کی پکچرز اور ویڈیوز اکثر منظر عام پر آتی رہتی ہیں۔ نمبر 2، دی لائگر اینڈ دا ٹگ لائن۔ لائگر اور ٹگ لائن میں چیتے اور شیر کی خصوصیات پائی جاتی ہیں۔ شیر اپنی طاقت کے لیے مشہور ہوتا ہے اور ٹائیگر اپنے شکار کی ٹیکٹکس اور سپیڈ کے لیے مشہور ہوتا ہے، جبکہ لائگر اور ٹگ لائن میں دونوں ہی جانوروں کے ٹریٹس پائے جاتے ہیں۔ لائگر ایک میل لائن کے اور ایک فیمیل ٹائیگر کے کراس سے پیدا ہوتا ہے، جبکہ ایک ٹگ لائن ایک میل ٹائیگر اور لائنس کے کراس سے پیدا ہوتا ہے۔ یہ دونوں طرح کے ہی جانور جنگل میں نہیں پائے جاتے اور نہ ہی جنگل میں پیدا ہوتے ہیں، کیونکہ جنگل میں نہ شیرنی چیتے کو اپنے پاس آنے دیتی ہے اور نہ ہی شیر چیتے کی مادہ کے پاس جا سکتا ہے۔ آج تک جتنے بھی لائگرز اور ٹگ لائنز پیدا ہوئے ہیں وہ انہی جانوروں سے پیدا ہوئے ہیں جن کو قید میں رکھ کر ان کی بریڈنگ کروائی گئی تھی۔ لائگرز کو کیٹ فیملی میں سب سے بڑا ہونے کا اعزاز حاصل ہے اور کہا جاتا ہے کہ لائگرز 11.8 فٹ تک لمبے ہو سکتے ہیں۔ نمبر 3، ٹرانسوال لائن۔ یہ شیر کلاہاری نیشنل پارک، کروگر نیشنل پارک اور ہیلین نیشنل پارک میں موجود ہیں۔ یہ عام شیروں جیسے ہی ہوتے ہیں، لیکن اصل میں ان کی رنگت عام شیروں سے مختلف ہوتی ہے۔ آپ نے کوئی نہ کوئی البائنو شخص دیکھا ہوگا۔ اس شخص کے اندر میلانن کی کمی ہوتی ہے اور جس شخص میں میلانن کی کمی ہو جاتی ہے اس کا رنگ سفید ہو جاتا ہے اور کہا جاتا ہے کہ اس کو برس کی بیماری ہے۔ ان شیروں کے اندر نہ صرف میلانن بلکہ دیگر بھی کئی ایک طرح کے پگمنٹس کی کمی ہو جاتی ہے اور اس بیماری کو لیوسزم کہا جاتا ہے۔ اس بیماری کی وجہ سے جانور کی سکن اور بال وغیرہ سفید ہو جاتے ہیں۔ اس ڈیفیشنسی کی وجہ سے ان شیروں کو عام شیروں سے مختلف سمجھا جاتا ہے اور ان کو جہاں بھی رکھا جاتا ہے ان کو دیکھنے کے لیے لوگ دور دور سے آتے ہیں۔ ان کے مخصوص کلر کی وجہ سے ان کی بریڈنگ پر بھی فوکس کیا جاتا ہے تاکہ ان جیسے مزید شیروں کے ذریعے ان شیروں کی تعداد میں اضافہ کیا جا سکے۔ ایک ایسا ہی شیر 1936 میں ایک شکاری نے مار دیا اور بعد میں بتایا کہ اس شیر کا وزن 312 کلو گرام تھا، جس وجہ سے سائنسدانوں کو یہ یقین ہوا کہ یہ شیر جنگل میں بآسانی سروائیو کر سکتے ہیں اور ان کو ان کی بیماری کی وجہ سے زیادہ دشواری نہیں ہوتی۔ نمبر 4، جیگ لائن۔ اس لسٹ میں نمبر 1 پر ہم نے لائگرز اور ٹگ لائنز کو رکھا تھا۔ یہ دونوں شیر انسانوں نے اپنی مرضی اور منشا سے بریڈ کروائے ہیں، لیکن جیگ لائن شیروں کی ایک ایسی بریڈ ہے جن نے اپنی مرضی سے ہی بریڈ کیا ہے۔ کینیڈا کے ایک چڑیا گھر میں ایک میل جیگوار اور ایک لائنس رہتی تھی۔ یہ دونوں جانور اس چڑیا گھر میں بچپن میں لائے گئے تھے اور بچپن سے ہی ان کی آپس میں دوستی ہو گئی۔ جیسے جیسے یہ دونوں جانور بڑے ہوتے گئے چڑیا گھر کے مالکان نے ان پر نظر رکھنی شروع کر دی اور اس بات کو یقینی بنایا گیا کہ یہ جانور رات کو ایک دوسرے کے ساتھ نہ رہیں، لیکن دن کو یہ دونوں جانور ایک دوسرے سے بالکل بھی الگ رہنا پسند نہیں کرتے تھے۔ اور پھر ہر کسی کو حیرت کا جھٹکا لگا جب انہیں یہ معلوم ہوا کہ یہ شیرنی ماں بننے والی ہے۔ پھر اس شیرنی نے 2 بچے دیے۔ ایک بچے کا نام سونامی رکھا گیا جو کہ اپنے باپ سے زیادہ ملتا ہے، اور ایک کا نام جزارہ رکھا گیا جو کہ اپنی ماں سے تو ملتا ہے لیکن اس پر جیگوار کی سکن پر موجود مارکس کی طرح کے نشانات موجود ہیں۔ یہ دونوں جانور آج بھی کینیڈا کے اسی چڑیا گھر میں موجود ہیں اور ان کو سیاح دیکھنے کے لیے دور دور سے آتے ہیں، اور یوں یہ دونوں جیگ لائنز اپنے آپ کو خصوصی توجہ کا مستحق بھی قرار پاتے ہیں۔ مزید نئی ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، فی امان اللہ۔